नाज़रीन, उमर अता बंदयाल साहब का अरसा मुलाजमत अपने इख्तिताम की तरफ गामज़न है, लेकिन जाते जाते एक बड़ा धमाका कर दिया उन्होंने। ये धमाका क्या है? ये बड़े बड़े लोगों का सर ये लेके जाएगा। अब ये इसकी डिटेल्स क्या हैं ये मैं बताऊंगा आपको आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही साहब क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या फिर डटे रहेंगे, ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। आप देख रहे हैं ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल। नाज़रीन, उमर अता बंदयाल साहब ने ऑडियो लीक्स का केस उसको फाइनलाइज़ करते हुए, कंक्लूड करते हुए सख्त रिमार्क्स दिए। एक तो ये है कि उन्होंने कहा कि ये ऑडियो वाला सारा केस ये फ़ेक है, झूठा है, और उसको उन्होंने क्लोज़ कर दिया है, डिस्चार्ज कर दिया है, जिस पे पीडीएम सर पकड़ के बैठ गई है। नाज़रीन, इसके अलावा इसके साथ साथ एक और बड़ी ऑब्जर्वेशन जो उसमें उन्होंने लिखी, उन्होंने कहा जी कि मैंने 14 जुलाई को इलेक्शन का ऐलान किया था, डेट दी थी कि 14 जुलाई को होंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमत ने इलेक्शंस नहीं करवाए और इलेक्शन कमीशन ने उसकी मुआवनत की और जानबूझ के इसको डिले किया, जो कि एक संगीन जुर्म है। इसके अलावा उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में इसी बेंच ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात लिखते हुए उसमें ये लाइन्स भी डाली हैं कि हुकूमत की जानिब से कोई 1.5-2 लाख के करीब लोगों का मजमा जमा किया गया और सुप्रीम कोर्ट को ज़दोकौब किया गया। नाज़रीन, ये वो लाइंस हैं जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदानों को अपनी लपेट में ले लेंगी। एक तरफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी की तैयारी है, तो दूसरी जानिब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का मामले को कंक्लूड यानी कि तय किया जा रहा है और बोरी में बंद करने की तैयारी की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारी की सारी पहले ही पाबंदे सलासल है और बकाया जो जमातें बची हैं उनका लेना देना आपके सामने आ गया है। चौधरी परवेज़ इलाही साहब को आज फिर दोबारा जो टेररिज्म कोर्ट थी, दहशतगर्दी की अदालत में जमा उनको पेश किया गया, लेकिन उन्होंने आज फिर बहादराना तौर पे जवाब देते हुए कहा कि मैं बिल्कुल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा और मुझे चौधरी शुजात हुसैन साहब ने खुद ही तो भेजा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, तो अब मैं कैसे पीछे हट सकता हूं या कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ सकता हूं। तो नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही और उनके साहबजादे वक्ती तौर पे इमरान खान और पीटीआई के साथ खड़े हुए दिखाई देते हैं। और इसके अलावा नाज़रीन, आज की एक और बड़ी खबर वो ये है कि जेल में मौजूद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन हैं, उन्होंने एक लेटर लिखा है कौम के नाम या फिर अदालत के नाम। नाज़रीन, इसमें होशरबा और दिल दहला देने वाले इंकशाफात हैं। उन्होंने सिंपली सबको ये कहा है, एड्रेस किया है पूरी कौम को कि हमारा किसी भी मामले से कोई लेना देना नहीं है। हमारी फैमिलीज़ डिस्टर्ब हो रही हैं, हमारे बच्चे डिस्टर्ब हो रहे हैं, ना ही तो हमें बेल दी जा रही है और ना ही हमारे केस को मेरिट पे सुना जा रहा है। उसी ख़त में ये लाइंस भी लिखी गई हैं जो कि वाकई तस्दीक शुदा हैं, और वो ये हैं कि जी हम आज तक ये जितनी भी ख़वातीन जेल में बंद हैं कि हमारे ऊपर आज तक कोई भी इस तरह का केस, बल्कि इस तरह का क्या कुछ छोटा मोटा केस भी नहीं था, लेकिन इतना लंबा अरसा हमें जेल में रखना ये खिलाफ कानून है। हमें आइन और कानून के मुताबिक जो शख्सी आज़ादी है वो दी जाए और हमारी बेल्स एक्सेप्ट की जाए। नाज़रीन, ये तो अंडरस्टूड सी बात है। हम लोग देख रहे हैं कि कुछ चीज़ें कुछ लोगों को खुश करने के लिए, किसी की ज़िद पूरी करने के लिए, किसी का गुस्सा पूरा करने के लिए हम पूरे के पूरे मुल्क को हमने दाव पे लगाया हुआ है। यही लोग, यही जनरेशन, यही नस्ल जब कल कलां को इक़्तिदार में आ जाएगी, पावर में आ जाएगी, तो क्या करेंगे? ये अपने दुश्मनों को छोड़ेंगे या हम इनसे एक्सपेक्ट करेंगे कि ये उनको छोड़ देंगे? तो नाज़रीन, इमरान खान का पूरा केस वहीं पे लटका हुआ है, लेकिन उसके साथ साथ पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आज कल आपके सामने है कि किस कुरब से गुजर रही है। लेकिन नाज़रीन, बड़े कहते हैं, सियाने कहते हैं कि मुश्किल वक़्त से गुज़र के ही आप कुंदन बन जाते हैं, सोना बन जाते हैं, और इसी तरह से यही हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के साथ। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये कुछ सियासी जमात नहीं थी, ये कारकुन नहीं थे, तो अब ये क्या कर रहे हैं? ये इनको बना रहे हैं,
ان کو کندن بنا رہے ہیں، اور یہ ایک وقت آئے گا جب یہ سیاسی کارکن اس قدر پک جائیں گے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے کچھ بھی کرنے سے دریغ نہیں کریں گے، اور اس کا کریڈٹ جائے گا سارے کا سارا پی ڈی ایم کو۔ تو ناظرین، ایک طرف تو یہ ہے، گزشتہ دنوں احسن اقبال صاحب نے یہ فرمایا کہ یہ جو اسمبلی تھی 2018 میں جو الیکشن ہوا وہ سارا فیک تھا، عمران خان کو اقتدار میں لانے کے لیے تھا، اور جو میاں محمد نواز شریف صاحب سے اقتدار چھیننے کے لیے ساری گیم کی گئی۔ لیکن ناظرین، کسی نے بہت ہی خوبصورت کمنٹ کیا اور جواب دیا، انہوں نے کہا جی کہ 2018 والی اگر اسمبلی ناپاک تھی، رج تھی، تو پھر اسی اسمبلی سے ووٹ لے کر آپ نے بھی 18 مہینے اقتدار کے مزے لے لیے۔ تو ناظرین، یہ پاکستان ہے جہاں پہ اگر آپ کو فائدہ ہو رہا ہے تو یہاں پہ حرام بھی حلال ہے، اور اگر آپ کو نقصان ہو رہا ہے تو پھر یہاں پہ حلال بھی حرام ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، وقتی طور پہ پاکستان کی عوام کے لیے مزید مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں، آٹے کا تھیلا 40 روپے مزید مہنگا ہو گیا ہے۔ ہاں، البتہ ایک چیز جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پہ آج کل ایک بڑی رونق لگی ہوئی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت مستحکم ہو رہی ہے، مضبوط ہو رہی ہے، ہم لوگ اکانومی ہماری بہتر ہو رہی ہے، لیکن ناظرین جب ہم لوگ گراؤنڈز پہ آتے ہیں، بازار میں جاتے ہیں یا کسی مارکیٹ میں جاتے ہیں، تو ہمارے سامنے مہنگائی بھی وہی ہے اور حالات بھی وہی ہیں۔ ملازم پیشہ آدمی وہ اپنی جگہ پہ پریشان ہے، کاروباری اپنی جگہ پہ پریشان ہے، اور پاکستانی آج بھی اس چکر میں ہیں کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی جگاڑ لگے اور ہم کینیڈا، یو کے یا پھر یو ایس اے چلے جائیں۔ تو یہ ہے ناظرین پاکستان کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال، جو کہ ابھی تک بھی کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ میں بار بار کہہ چکا ہوں، پاکستان کے جتنے با اثر با علم لوگ ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ اس ملک کے تمام مسائل کا صرف ایک ہی حل ہے، اور وہ ہے الیکشنز۔ اگر آپ الیکشن نہیں کروائیں گے تو ظاہر سی بات ہے اس وقت تک آپ کا جو سیاسی عدم استحکام ہے یہ بڑھتا رہے گا، اور بالآخر لوگ آپ پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے۔ کل ایک اور ٹویٹ نظروں کے سامنے سے گزرا، کسی نے بڑا ہی خوبصورت ہائی لائٹ کیا تھا۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر سعودی عرب یا چائنا کو یہ موقع ملے کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ کریں گے تو وہ انڈیا کو چھوڑ کے پاکستان میں کیوں انویسٹمنٹ کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے، انڈیا ایک مستحکم اکانومی ہے، ہمارے مقابلے میں ان کا روپیہ بہتر ہے، ہمارے مقابلے میں وہاں پہ انوائرمنٹ بہتر ہے، ہمارے مقابلے میں وہاں پہ اسٹیبلٹی بہتر ہے، تو وہ پاکستان میں کیوں آئیں گے؟ لیکن ہمارے جو با اثر اور طاقتور حلقے ہیں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ ہم سعودی عرب کو یا شاہ محمد بن سلمان کو مجبور کر لیں گے کہ وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں۔ ناظرین، انویسٹمنٹ مجبوریوں سے نہیں ہوتی، آپ کے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ مجبوریوں میں نہیں بنتے، وہ قومیں ہمیشہ ترقی کرتی ہیں جو اپنی محنت اور اپنی لگن سے کوئی مقام پاتی ہیں۔ اگر ہم نے منت اللہ کر کے ہی یہ سارا سلسلہ چلانا ہے تو پھر جیسے 70-75 سالوں میں چل رہا ہے ویسے ہی یہ آپ کو آئندہ بھی چلتا ہوا دکھائی دے گا، لیکن یہ کوئی پرماننٹ حل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اور اس ملک کے لیے کوئی مزید بہتری کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوئی ممکنات پیدا کر دے، کیونکہ ہم نے ٹھان لی ہے کہ ہم نے کوئی اچھا کام نہیں کرنا ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔